अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। माय नेम इज नेहा, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम बैक अगेन विद अनदर वीडियो। आज मैं आप लोगों के लिए इतनी बेहतरीन वीडियो लेकर आई हूँ। वीडियो का टाइटल है फेमस पीपल हाउ कन्वर्टेड टू इस्लाम। हैदर टीवी की तरफ से मैंने ये वीडियो लिया है। इस वीडियो का ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड देखते हैं कौन कौन से लोग हैं जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया है और शैतान से जो मोहब्बत किया करते थे, शैतान के नक्शे कदम पे चला करते थे, वो उन लोगों ने इस्लाम को कबूल किया है। तो ये बहुत बड़ी बात है। तो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते, साथ में मिलकर सुनते हैं। लेट्स स्टार्ट। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, दुनिया का हर मुसलमान जानता है कि मज़हब इस्लाम बिल्कुल हक और एक मुकम्मल दीन है। बेशक, ऐसे नॉन मुस्लिम लोग हैं जो कि आए दिन तबलीग की बरकत से हिदायत हासिल करके दीन इस्लाम में दाखिल होते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको कुफर छोड़कर इस्लाम कबूल करने वाले दुनिया के सबसे फेमस लोगों के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। ईफी ज़बानी। दोस्तों, ये जो शख्स आप देख रहे हैं ये कोई आम बंदा नहीं था, बल्कि आज से ऑलमोस्ट 3 महीने पहले तक ये खुद को शैतान का पैगंबर कहता था। ये ना सिर्फ शैतान की इबादत करता था, बल्कि इसका कहना था कि इसकी उम्र 456 साल है और 2024 तक ये तुर्की के 15% लोगों को इस्लाम से हटाकर शैतानी मजहब पर ले आएगा। लिटरली ये बंदा मुकम्मल तौर पर शैतान बन चुका था। लेकिन फिर तुर्की के एक पॉडकास्टर ने इसे अपनी पॉडकास्ट में इनवाइट किया ताकि इसके इस्लाम के खिलाफ किए गए सारे सवालों के जवाब दे सकें। ज़ेबानी इतना कॉन्फिडेंट था कि इसने कहा कि अगर कोई इस्लाम के खिलाफ मेरे सवालों के जवाब दे देगा तो मैं दीन इस्लाम पर यकीन कर लूंगा। इस पॉडकास्ट के दौरान ज़ेबानी ने ये पोस्टकार्ड देखना बनता है और इसे हर सवाल का लॉजिकल जवाब मिला। जब इसे हर सवाल का परफेक्ट जवाब मिल गया तो इसकी अकल दंग रह गई। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ज़ेबानी ने इसी पॉडकास्ट के अंदर कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया, क्योंकि इसके शैतानी जहन में इस्लाम के खिलाफ जो भी बातें थी वो सब की सब झूठ थी। कलमा पढ़ने के बाद ज़ेबानी ने इस पॉडकास्टर ग्रुप के साथ नमाज भी अदा की, जिससे इसके दिल को और ज्यादा सुकून हासिल हुआ। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस पॉडकास्ट के बाद तो ज़ेबानी की जिंदगी ही बदल गई। जो शख्स शैतान को अपना खुदा मानता था वो उम्रा करने के लिए माशाअल्लाह। मजे की बात यह है कि ज़ेबानी ने बाकायदा अपनी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड की ताकि सबको पता चल जाए कि ये शैतान को छोड़कर दीने इस्लाम में आ चुका है। इवन ज़ेबानी का कहना था कि जो लोग इसकी शैतानी जिंदगी को फॉलो करते हैं अब इसका उन लोगों से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ये राह हिदायत पर आ चुका है। जब अल्लाह ताला हिदायत देने पर आता है तो इस तरह के शैतानी लोग भी दीन के साए के नीचे आ जाते हैं। मार्को वाइट जूनियर। दोस्तों, मार्को जूनियर का ताल्लुक इंग्लैंड से है। ये यूके के सबसे रिच और फेमस शेफ मार्को पिर के बेटे हैं। क्योंकि इनकी औलाद के पास बेतहाशा दौलत थी तो जूनियर बचपन से ही बिगड़ गए थे। जवानी में कदम रखते ही इन्होंने ड्रग्स लेना शुरू कर दिया था। आप इनके टैटूज को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि ये किस रास्ते पर चल रहे थे। इन्हें नशे की इतनी लत लग चुकी थी कि इन्होंने शॉप लिफ्टिंग, इलीगल वेपन्स और इवन लड़कों के साथ लड़ाई करना भी शुरू कर दिया था। आखिर इलीगल वेपन रखने और एक दुकान में चोरी करने के जुर्म में पुलिस ने इन्हें अरेस्ट कर लिया और कोर्ट ने इन्हें 1 साल की सजा सुना दी। आपको बताता चलूं कि मार्को के फादर ने नशा छुड़वाने के लिए इन पर 1 मिलियन पाउंड्स खर्च कर दिए थे, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ था। पर जब ये जेल में गए तो वहां इनकी मुलाकात मुसलमान कैदियों से हुई। वो मुस्लिम प्रिजनर्स डेली नमाज पढ़ते और कुरान मजीद की तिलावत करते थे। इवन वो मुसलमान कैदी वहां दीन इस्लाम की तबलीग का काम करते, जिसे सुनकर मार्को को बहुत ही सुकून मिलता था। आखिर इन्होंने जेल में इंग्लिश कुरान पढ़ना शुरू कर दिया था। मार्को का कहना था कि वो अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगते और हिम्मत तलब करते थे। आखिर अल्लाह ने इन्हें हिदायत दे दी और इन्होंने जेल के अंदर ही इस्लाम कबूल कर लिया। 1 साल बाद जब मार्को जेल से बाहर आए तो सब इन्हें देखकर शौक हो गए। इनकी लाइफ मुकम्मल तौर पर बदल चुकी थी। इन्होंने नशा, अयाशी और हर बुरा काम छोड़ दिया था। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि मार्को अब 5 वक्त की नमाज भी पढ़ते थे और अपनी फैमिली और 3 साल की बच्ची के साथ सुकून से जिंदगी गुजारने लगे थे। मार्को अपनी जिंदगी के बदलने का पूरा क्रेडिट इस्लाम को ही देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अब मार्को एक मुसलमान है और दीन के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। एल्फी बेस्ट जूनियर। दोस्तों, एल्फी जूनियर एल्फी विलियम बेस्ट के बेटे हैं, जिनका शुमार इस वक्त यूके के सबसे अमीर बिलियनियर्स में किया जाता है। एल्फी जूनियर 1998 में यूके के अंदर पैदा हुए थे और इस वक्त इनकी उम्र 25 साल है।
یہ بھی اپنے فادر کی طرح ایک سکسیسفل بزنس مین ہے. ان کی اسلام کی طرف آنے کی سٹوری بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. یہ بیسیکلی ایک کرسچن تھے اور دیکھنے کو تو ان کے پاس دنیا کی ہر نعمت موجود تھی, لیکن پھر بھی یہ اپنی لائف سے خوش نہیں تھے. ان کا کہنا تھا کہ ان کا دماغ ہر وقت کسی نہ کسی سٹریس کا شکار رہتا تھا اور اس میں عجیب سی سوچیں آتی تھیں. یہ ہمیشہ کسی ایسی چیز کی تلاش میں رہتے جو انہیں سکون دے سکے. ایک دن ایلفی اپنے دوستوں کے ساتھ ایک پرائیویٹ ہیلی کاپٹر میں گھومنے کے لیے گئے ہوئے تھے. ان کے دوستوں میں سے ایک شخص ایسا تھا جو کہ مسلمان تھا. وہاں سے واپسی پر اس کے دوست نے ان کو کہا کہ وہ اپنی ماں کو لے کر مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہے. تو انہوں نے اس سے کہا کہ کیا وہ بھی اس کے ساتھ آ سکتے ہیں, تو اس نے انہیں بھی اپنے ساتھ لے لیا. سو یہ ان کے ساتھ مسجد میں چل پڑے. ایلفی کا کہنا تھا کہ جیسے ہی وہ مسجد میں انٹر ہوئے انہیں ایک عجیب سا سکون محسوس ہوا. یہ ایک سائڈ پر جا کر بیٹھ گئے اور نمازیوں کو دیکھنا سٹارٹ ہو گئے. انہیں ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ انہیں وہ سکون مل گیا ہے جسے یہ ہمیشہ سے ڈھونڈتے تھے. یہاں تک کہ امام کے منہ سے نماز کے جو الفاظ نکل رہے تھے انہیں سن کر ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے, حالانکہ انہیں ان الفاظ کی ذرا بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی. ایلفی کے مطابق انہیں آج سے پہلے کبھی بھی اس طرح کی فیلنگ نہیں محسوس ہوئی تھی. اس دن کے بعد ان کے دل میں اسلام کو ایکسپلور کرنے کا شوق پیدا ہو گیا. انہوں نے عربی سیکھنا سٹارٹ کر دی اور ساتھ ساتھ قرآن کو پڑھ کر اسے سمجھنے کی کوشش کرنے لگے. آہستہ آہستہ انہوں نے نماز سیکھی اور پہلے یہ صرف جمعے کو نماز پڑھنے کے لیے آیا کرتے تھے, پھر باقاعدہ ہر نماز مسجد میں ادا کرنا شروع کر دی. جب یہ نماز پڑھتے انہیں عجیب طرح کا سرور ملتا اور ان کا سارا سٹریس دور ہو جاتا تھا. ایون انہوں نے شراب پینا اور ہر وہ کام کرنا چھوڑ دیا تھا جس سے اسلام نے منع کیا ہے. جب انہیں قرآن پاک کی سمجھ آنے لگی تو انہیں اس کتاب اور دین اسلام سے اتنا لگاؤ ہو گیا کہ انہوں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا. آخرکار 24 مارچ 2023 میں سوشل میڈیا پر ان کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں ایلفی جونیئر امام صاحب کے پیچھے کلمہ شہادت پڑھ کر مسلمان ہو رہے تھے. الحمدللہ اب ایلفی ایک مسلمان ہیں اور دوسروں کو بھی دین کی ترغیب دیتے ہیں. رابرٹ باور دوستو رابرٹ جرمنی کے سب سے فیمس فٹ بال پلیئرز میں سے ایک ہیں. یہ اس وقت سعودی عرب کے الطائی کلب میں میچ کھیلتے ہیں. رابرٹ کا تعلق ایک کرسچن فیملی سے تھا. انہوں نے اپنی پوری زندگی عیسائی مذہب کو فالو کیا, لیکن پھر ایک دفعہ فٹ بال میچ کے سلسلے میں یہ دبئی آئے ہوئے تھے. دبئی کے اندر ان کی ملاقات تنزانیہ کی ایک مسلم لڑکی سے ہوئی. رابرٹ کو وہ لڑکی اتنی پسند آئی کہ انہوں نے اس سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا, لیکن کیونکہ وہ ایک مسلمان تھی تو انہوں نے رابرٹ سے کہا کہ جب تک وہ اسلام قبول نہیں کریں گے ان کی شادی نہیں ہو سکتی. خیر ان کے کہنے پر رابرٹ نے کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کر لیا اور ان دونوں کی شادی ہو گئی. لیکن اس وقت رابرٹ صرف نام کے مسلمان تھے اور دین میں پوری طرح داخل نہیں ہو پائے تھے. پر جب انہوں نے کچھ عرصے تک اپنی مسلم وائف اور ان کی فیملی کے ساتھ وقت گزارنا شروع کیا تو انہیں محسوس ہوا کہ اسلام کتنا پیارا دین ہے. ان کی وائف اور ان کی وائف کے فادر رابرٹ کو دین کے متعلق بتاتے اور انہیں قرآن مجید اور احادیث سناتے تھے. کچھ عرصے اسی ماحول میں رہنے کے بعد ان کے دل کی دنیا بدل گئی اور رابرٹ نے اعلانیہ طور پر سب کو بتا دیا کہ وہ مکمل طور پر دین اسلام میں داخل ہو چکے ہیں. ایون انہوں نے انسٹاگرام پر باقاعدہ پکچرز اور ویڈیوز شیئر کیے جن میں وہ اپنے سسر کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے. صرف اتنا ہی نہیں بلکہ جب انہوں نے سعودی کلب کو جوائن کیا اور سعودیہ میں فٹ بال کھیلنے کے لیے شفٹ ہوئے تو وہاں کا دینی ماحول دیکھ کر ان کا ایمان اور زیادہ مضبوط ہو گیا. رابرٹ نے اس ماحول میں قدم رکھنے کے بعد ایک دفعہ پھر سے شہادہ لیا اور کلمہ پڑھا تاکہ وہ پورے طریقے سے دین اسلام میں داخل ہو جائیں. رابرٹ کی یہ سٹوری ریئلی بہت انسپائرنگ ہے. سچ میں بہت زیادہ انسپائرنگ ہے ان کا سٹوری. ان سبھی کا ویڈیو پہ ریئیکشن دینے کے بعد سچ میں گوز بمز ہی آ رہے ہیں اور سچ میں ایک ایک سٹوری جتنے کے سنائی سب بہت زیادہ انسپائرنگ تھی اور ایسا لگ رہا تھا کتنا خوبصورت یہ مذہب ہے اسلام مذہب. جتنا اس میں ڈیپلی جاتے رہو گے اتنا اس کی خوبصورتی اس کی مطلب گہرائی سمجھ آتی جائے گی اور دل میں جو ایمان ہے وہ اور زیادہ مضبوط ہوتا رہے گا. ہے ہی پیارا اتنا مذہب ہمارا اسلام. اور ایک بات ہے کہ قرآن کو سمجھنا چاہیے. بولتے ہیں نا کہ ہم ان مولانا کو سنتے ہیں ان مولانا کو سنتے ہیں ان کی تقریر کو سنتے ہیں آنکھ بند کر کے ان کی تقریر پہ بیانات پہ وہ کرتے ہیں اس طرف جاتے ہیں اس طرف. تو بہتر راستہ ہے قرآن کو ڈیپلی جانے اس کو سمجھے. قرآن میں اللہ نے
کیا کہا ہے وہ جب جان لیں گے تو ہمیں کسی کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، کیونکہ سمجھ ڈائریکٹ اللہ نے جو باتیں کہی ہے وہ ہم خود ہی سمجھ جائیں گے۔ تو کیسا لگا آپ لوگ کو ریئیکشن ضرور کمنٹ میں لکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔